बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जासूसी जंक्शन में खुश आमदीद। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नए आने वाली वीडियोस के लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। जॉन मैकेंजो जब अकेशिया पहुंचा तो एयरपोर्ट पर उतरते ही उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। एयरपोर्ट की इतनी वसी, जदीद और खूबसूरत इमारत तो उसके तस्वुर में भी न थी। वो तो अब तक यही समझ रहा था कि पकेशिया ऐसा पसमानदा मुल्क होगा जहाँ किसी जंगल में एयरपोर्ट बना हुआ होगा और यहाँ लोग लंगोटियां बांधे फिर रहे होंगे। लेकिन एयरपोर्ट पर उतरते ही उसकी तस्वुरात उलट गए और फिर जब वो क्लियरेंस के बाद एयरपोर्ट से बाहर आया तो उसकी हैरत और ज्यादा बढ़ती चली गई। टैक्सी में बैठकर जब वो दारुल हुकूमत की सड़कों से गुजरा तो उसे हैरत के जबरदस्त झटके लगे। शहर तो उसके अपने मुल्क के दारुल हुकूमत से भी कहीं ज्यादा वसी और खूबसूरत था और मॉडर्न तहजीब की हर चीज यहाँ वाफर मिकदार में मौजूद थी। टैक्सी ने जब होटल सिल्वरलैंड के पोर्च में उसे उतारा तो उसने समझ लिया कि पकेशिया मॉडर्न मुल्कों में से एक है। होटल सिल्वरलैंड की खूबसूरत इमारत में दाखिल होते वक्त उसके जहन में बार बार यही सवाल गूंज रहा था कि इतने मॉडर्न और जदीद शहर की मालिक यहाँ की सीक्रेट सर्विस भी पसमानदा नहीं हो सकती, इसलिए यहाँ उसे पूरी तरह मोहतात और होशियार रहना होगा। सिल्वरलैंड की 10वीं मंजिल के खूबसूरत कमरे में पहुंचकर उसने सबसे पहले गुस्ल करके कपड़े बदले और फिर उसने फाइल निकालकर उसका मुतालिया करना शुरू कर दिया। वो इमरान की शक्ल अपने जहन में नक्श करना चाहता था। उसने इमरान के फ्लैट का पता भी याद कर लिया क्योंकि उसका मिशन ही यही था कि इमरान को अगवा करके उससे डॉक्टर दावत का पता मालूम करे। वो काफ़ी देर फाइल का मुतालिया करता रहा, फिर उसने फाइल वापस अपने बैग में रखी और उठकर खड़ा हो गया। बैग के खुफिया खाने से उसने रिवाल्वर के पार्ट्स निकाले, उनको जोड़कर रिवाल्वर को कोट की अंदरूनी जेब में रखकर वो कमरे से बाहर निकल आया। इमरान के फ्लैट का पता किंग रोड दिया गया था, इसलिए होटल से बाहर आकर उसने एक टैक्सी एंगेज की और उसे किंग रोड चलने का कह दिया। टैक्सी मुख्तलिफ सड़कों से गुजरने के बाद जब किंग रोड पर पहुंची तो जॉन मैकेंजो ने टैक्सी चौक पर छोड़ दी और पैदल चलता हुआ आगे बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो फ्लैट नंबर 200 के सामने से गुजर रहा था। उसने बड़े गौर से फ्लैट के मोहल्ले वकू को देखा और फिर आगे बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो एक चौक पर पहुंच गया। यहाँ से उसने टैक्सी पकड़ी और फिर उसे ग्रीन रोड पर चलने का कह दिया। टैक्सी तकरीबन पूरा शहर क्रॉस करती हुई एक शाहराह पर पहुंची। ये शहर का शुमाली इलाका था। जॉन ने टैक्सी एरो क्लब के सामने रुकवा दी और फिर टैक्सी को फारिग करने के बाद वो क्लब के दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। क्लब के दरवाजे में दाखिल होते ही वो ठिठक गया क्योंकि हॉल में हर किस्म की मनशियात का बेदरेग इस्तेमाल हो रहा था और तकरीबन हर सतह के लोग वहां मौजूद थे। उन सब के चेहरों पर जराइम की गहरी छाप साफ नजर आ रही थी और जॉन मैकेंजो वहां का माहौल देखते ही सब कुछ समझ गया। एक तरफ बने हुए काउंटर के पीछे एक देवहैकल आदमी मौजूद था जिसने सुर्खो सफेद धारियों वाली बुनियान पहन रखी थी। उसके चेहरे पर जख्मों के बेशुमार निशानात थे और वो चेहरे मेहरे से ही जबरदस्त लड़ाका और मशहूर गुंडा नजर आ रहा था। जॉन मैकेंजो तेजी से उसकी तरफ बढ़ता चला गया। देवहैकल काउंटरमैन की नजरें भी उसी पर जमी हुई थी। मैं वेस्टर्न कार्मन से आया हूँ, रेड फॉक्स का खसूसी नुमाइंदा हूँ, मुझे हार्बर से मिलना है, जॉन ने काउंटर पर पहुंचकर सपाट लहजे में कहा। आपके पास पासपोर्ट तो होगा? देवहैकल काउंटरमैन ने कदरे नरम लहजे में कहा और जॉन ने जेब से पासपोर्ट निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। काउंटरमैन चंद लम्हे गौर से पासपोर्ट को देखता रहा, फिर उसने मुस्कुराते हुए पासपोर्ट वापस कर दिया। हमें मोहतात रहना पड़ता है सर जॉन, मेरा नाम ही हार्बर है, आइए, उस देवहैकल ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर वो काउंटर से बाहर निकल आया। उसके बाहर निकलते ही एक और आदमी उसकी जगह पहुंच गया। पीने के लिए कुछ भेज दो हनरी, हार्बर ने मुड़कर अब काउंटर पर खड़े हुए आदमी से सख्त लहजे में कहा और उसके सर हिलाने पर वो आगे बढ़ गया। जॉन मैकेंजो उसके पीछे था। एक तरफ बनी हुई सीढ़ियां चढ़ने के बाद वो एक खासे बड़े कमरे में पहुंच गए। ये कमरा इंतहाई शानदार अंदाज में सजा हुआ था। तशरीफ रखिए मिस्टर जॉन, आप हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं, हार्बर ने मेज के पीछे बड़ी कुर्सी पर बैठते हुए जॉन से कहा और जॉन सामने रखी हुई एक कुर्सी पर बैठ गया। उसी लम्हे दरवाजा खुला और एक कुंडा नुमा वेटर ने मेज पर एक बोतल विस्की और 2 जाम लाकर रख दिए। तुम जाओ और सुनो, जब तक मैं ना कहूँ मुझे डिस्टर्ब ना किया जाए, हार्बर ने सख्त लहजे में विस्की ले आने वाले को कहा और वो सर हिलाता हुआ वापस चला गया। हार्बर ने बोतल खोलकर दोनों जाम भरे और फिर एक जाम जॉन मैकेंजो की तरफ बढ़ा दिया। अब फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ और आपका यहाँ मिशन क्या है? हार्बर ने अपना जाम हाथ में लेते हुए जॉन से मुखातिब होकर कहा। क्या ये जगह महफूज है? जॉन ने इधर उधर देखते हुए कहा। बिल्कुल महफूज है, आप खुलकर बात कीजिए, हार्बर ने मुस्कुराते हुए कहा। पहले आप बताइए कि आपका रेड फॉक्स से क्या ताल्लुक है? जॉन ने मोहतात लहजे में कहा। मैं पाक एशिया में रेड फॉक्स के मफादात का निगरान हूँ और बुनियादी तौर पर वेस्टर्न कॉर्मन का ही बाशिंदा हूँ। मुझे यहाँ आए हुए 2 साल हुए हैं। मैं रेड फॉक्स के फॉरेन शोबे से मुतलिक हूँ, हार्बर ने जवाब दिया। यहाँ अब रेड फॉक्स के किन मफादात के निगरान हैं? जॉन ने पूछा। अब तक मामला सिर्फ मालूमात तक ही रहा है, कभी कोई अमली मिशन दरपेश नहीं आया, हार्बर ने जवाब दिया।
اگر کوئی عملی مشن درپیش ہو جائے تو آپ اس سلسلے میں کیا مدد کر سکتے ہیں؟ جان نے کہا، اگر ایسی کوئی بات ہے مسٹر جان تو آپ بے فکر رہیں، میں نے 2 سال میں یہاں بہت وسیع حلقہ قائم کر لیا ہے، مجھے یقین ہے کہ اس عملی مشن میں ہمیں کامیابی ہوگی۔ یہاں زیر زمین دنیا میں میرا انتہائی طاقتور گروپ موجود ہے جو ہر قسم کا کام کر سکتے ہیں۔ ہاربر نے بڑے فخریہ لہجے میں کہا، اوکے، اب آپ یہ بتائیں کہ ریڈ فاکس کے وائلڈ ٹائیگر سے آپ متعارف ہیں؟ جان نے کہا، وائلڈ ٹائیگر؟ اوہ، اس سے کون واقف نہیں، وہ تو ویسٹرن کارمن کی جان ہے، میں تو اس کا ذاتی طور پر زبردست متعارف ہوں، مجھے اس سے ملنے اور اس سے کام کرنے کی بڑی حسرت ہے، اس نے ایسے ایسے کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ ہمارے لیے تو سب سے بڑا ہیرو ہے، کیا آپ اسے جانتے ہیں؟ کیا وہ یہاں آئے گا؟ ہاربر نے بڑے اشتیاق آمیز لہجے میں کہا، وائلڈ ٹائیگر میرا ہی نام ہے مسٹر ہاربر، جان نے مسکراتے ہوئے کہا، اور ہاربر ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیلتی جا رہی تھی۔ آپ وائلڈ ٹائیگر؟ او گوڈ، واقعی آپ ہی وائلڈ ٹائیگر ہیں، ہم سب کے ہیرو، اس صدی کے ہیرو۔ ہاربر کے منہ سے اٹک اٹک کر لفظ نکل رہے تھے اور وہ جان کو یوں دیکھ رہا تھا جیسے وہ دنیا کا 8واں عجوبہ ہو۔ بیٹھ جائیں، آپ کی حسرت تو پوری ہو گئی، جان نے مسکراتے ہوئے کہا، اسے دلی طور پر بے حد مسرت ہو رہی تھی کہ ایک اجنبی ملک میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اسے ہیرو مانتے ہیں۔ اوہ، آپ کے سامنے میں اس بڑی کرسی پر کیسے بیٹھ سکتا ہوں؟ یہاں آئیے، یہاں ہم تو آپ کے غلام ہیں، ادنا غلام، ہاربر نے کہا۔ نہیں، ابھی آپ مجھے جان ہی رہنے دیں، میں نے اس لیے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ مشن میں دل کھول کر حصہ لیں، جان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ او کیوں نہیں، اب تو میں جان بھی لڑا دوں گا، آپ حکم کریں، ہاربر نے دوبارہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے بڑے پرخلوص لہجے میں کہا۔ سب سے پہلے تو مجھے ایک کوٹھی اور ایک کار چاہیے، اس شہر کا تفصیلی نقشہ بھی، جان نے جواب دیا۔ سمجھ لیں ہو گیا بندوبست، ہاربر نے کہا، اور پھر اس نے میز پر پڑے ہوئے انٹر کام کا ریسیور اٹھایا اور ایک بٹن دبا کر اس نے اپنے کسی آدمی کو احکامات دینے شروع کر دیے۔ چند لمحوں بعد اس نے ریسیور رکھ دیا۔ میں نے کوٹھی کے ساتھ ساتھ وہاں نگرانی اور دیگر کاموں کے لیے اپنے بہترین 10 آدمی بھی روانہ کر دیے ہیں، اس کوٹھی میں جدید ترین اسلحہ بھی موجود ہے اور ضرورت کی ہر چیز کار بھی یہاں پہنچ جائے گی اور نقشہ آپ کو کوٹھی میں ہی مل جائے گا، ہاربر نے جواب دیا۔ گڈ، اب بتاؤ کہ یہاں رہنے والے ایک شخص علی عمران کو جانتے ہو؟ جان مکینزو نے پوچھا۔ علی عمران؟ میں نے زیر زمین دنیا میں اس کا نام تو بے شمار بار سنا ہے لیکن کبھی اس سے واسطہ نہیں پڑا، ہاربر نے جواب دیا۔ اسے اغوا کر کے اس کوٹھی میں لے آنا ہے اور اس سے ایک سائنسدان کا پتہ پوچھنا ہے، اس کے بعد اس سائنسدان کو اغوا کر کے ویسٹرن کارمن لے جانا ہے، بس یہی مشن ہے، جان نے جواب دیا۔ اوہ، یہ تو بے حد معمولی مشن ہے، اس مشن پر آپ جیسی شخصیت کو تکلیف دینے کی کیا ضرورت تھی، یہ کام تو میں بھی کر سکتا تھا، ہاربر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ریڈ فاکس کا خیال ہے کہ یہ انتہائی خطرناک مشن ہے اور اسی کے مجبور کرنے پر میں یہاں آیا ہوں، جان نے برا سا منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ اوہ، ایسی کوئی بات نہیں، بہرحال آپ کے آنے سے یہ فائدہ ہوا کہ آپ سے ملاقات ہو گئی، باقی کوئی مسئلہ نہیں، آپ آرام کریں، ہم یہ مشن مکمل کر دیتے ہیں۔ میں اس علی عمران کا پتہ کرتا ہوں، ہاربر نے کہا۔ اس کا پتہ 200 کنگ روڈ ہے، وہ فلیٹ میں اپنے ایک باورچی کے ساتھ رہتا ہے، جان نے جواب دیا۔ گڈ شو، یہ تو پھر بالکل معمولی کام رہ گیا، میرے کئی آدمی اسے جانتے ہیں، میں انہیں ابھی اس کے فلیٹ کی نگرانی پر لگا دیتا ہوں، جیسے ہی وہ وہاں پہنچے گا اسے اغوا کر کے آپ کے پاس کوٹھی میں پہنچا دیا جائے گا، اس کے بعد اس سے معلومات بھی حاصل کر لی جائیں گی، ہاربر نے کہا، اور اس نے ایک بار پھر انٹر کام کا ریسیور اٹھایا اور ہدایات دینی شروع کر دی۔ ہدایات دینے کے بعد اس نے ریسیور رکھا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور ایک نوجوان اندر داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں کار کی چابیاں موجود تھیں۔ آئیے میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں تاکہ آپ کو کوٹھی کا ہر حصہ دکھا دوں، ہاربر نے اس نوجوان سے چابیاں لیتے ہوئے کہا۔ میرا سامان سلور لینڈ میں پڑا ہوا ہے، اسے بھی اٹھوانا ہے، جان نے اٹھتے ہوئے کہا۔ کمرہ نمبر کیا ہے؟ ہاربر نے پوچھا۔ کمرہ نمبر 310، 10ویں منزل، جان نے جواب دیا۔ اوکے، پہنچ جائے گا، آپ بے فکر رہیں، ہاربر نے کہا، اور پھر وہ جان سمیت دفتر سے نکل کر سیڑھیاں چڑھتا ہوا ہال میں پہنچ گیا۔ ہینری، لومن کو ہوٹل سلور لینڈ بھیج دو، مسٹر جان مکینزو کا سامان وہاں کمرہ نمبر 310، 10ویں منزل میں موجود ہے، وہ ادائیگی کر کے وہاں سے سامان لے کر اسے 0 پوائنٹ پر پہنچا دے، میں وہیں جا رہا ہوں، ہاربر نے کاؤنٹر پر کھڑے ہوئے آدمی سے مخاطب ہو کر تحکمانہ لہجے میں کہا۔ یس باس، ہینری نے مؤدبانہ لہجے میں کہا، اور ہاربر سر ہلاتا ہوا ہال سے باہر نکلتا چلا آیا۔ جان بھی اس کے ساتھ ساتھ نکلا تھا۔ باہر کھڑی ہوئی نیلے رنگ کی مرکری کار کا دروازہ کھول کر اس نے جان کو بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد کار مختلف سڑکوں سے گزرتی ہوئی ایک مضافاتی کالونی میں داخل ہو کر ایک کافی بڑی کوٹھی کے گیٹ پر پہنچ گئی۔ جان مکینزو کو کوٹھی بے حد پسند آئی۔ ہاربر نے اسے کوٹھی کے ہر حصے کا معائنہ کرایا اور وہاں موجود اپنے 10 آدمیوں کا بھی تعارف کرایا۔ وہ سب بہترین لڑاکے، نشانہ باز اور اچھے ڈرائیور بھی تھے، اس لیے جان مکینزو پوری طرح مطمئن ہو گیا تھا کہ اب اسے مشن مکمل کرنے میں
कोई रुकावट नहीं होगी और वह इंतहाई आसानी से मुकम्मल मिशन करके वापस चला जाएगा। थोड़ी देर बाद उसका सामान भी कोठी पर पहुंच गया। अब जॉन को इमरान के मुतालिक हार्बर के आदमियों की रिपोर्ट का इंतजार था। आखिर ये आपको बैठे बिठाए क्या सोचती है? वो जूलिया आपके वेटर बनने की वजह से मुझ पर नाराज हो रही थी, ब्लैक जीरो ने कहा। इमरान अभी अभी वहां पहुंचा था और उसके कुर्सी पर बैठते ही ब्लैक जीरो ने गिला शिकवा शुरू कर दिया। लेकिन ये बात तो मैंने खड़े होकर सोची थी, तुम्हें तो सिर्फ बैठे बिठाए सोचने पर एतराज है ना? इमरान ने बड़े मासूम लहजे में जवाब दिया। इमरान साहब, कम अज कम मुझे तो बता दिया करें। जूलिया ने फोन किया तो मुझे पता चला कि आप सिल्वरलैंड में बैरागिरी कर रहे हैं, ब्लैक जीरो ने नाराज से लहजे में कहा। यार, तुम बीवियों की तरह आते ही गिले शिकवे ले बैठे, कोई और बात करो। आइंदा मेरे X2 की तौबा, बैरागिरी कभी ना करूंगा, अलबत्ता गैराबेरी की तो इजाजत है ना? इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मगर ये चक्कर क्या था? ब्लैक जीरो ने इस बार मुस्कुराते हुए पूछा। बस ऐसे ही ख्वामख्वाह एक शुबे पर घन चक्कर बन गया तो था होटल सिल्वरलैंड में खाना खाने। वहां मुझे पता चला कि एक वेटर की आसामी खाली है। तनख्वाह सीक्रेट सर्विस से ज्यादा थी, चुनाचे मैंने भी दरख्वास्त दे दी। इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा और ब्लैक जीरो दांत भेज कर खामोश हो गया, क्योंकि इतना तो वो जानता था कि इमरान अगर अपनी मर्जी से कुछ बता दे तो बता दे, वरना उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ उगलवा लेना नामुमकिन था। उसी लम्हे मेज पर पड़े हुए टेलीफोन की घंटी बज उठी और इससे पहले कि ब्लैक जीरो रिसीवर उठाता, इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। X2, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। सफदर बोल रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से सफदर की आवाज़ सुनाई दी और इमरान के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। यस, क्या बात है? इमरान का लहजा अलबत्ता उसी तरह से पाट रहा। जनाब, हम सब मेंबर होटल सिल्वरलैंड गए थे ताकि इमरान के नए शगल से महजूज हो सकें। वहाँ इमरान साहब ने हमें देखकर वेटर वाला शगल तो छोड़ दिया, अलबत्ता वापसी के वक्त एक ऐसा वाक़या हुआ है कि मैंने आपको इतला देनी ज़रूरी समझी। सफदर ने जवाब दिया। क्या तुम इमरान पर फायरिंग के मुतालिक बताना चाहते हो? इमरान ने सख्त लहजे में कहा। ओह, आपको इतला मिल गई जनाब, मैं यही बताना चाहता था। सफदर के लहजे में हैरत थी। सफदर, आप लोगों के अलावा भी मेरी मालूमात के और ज़राए हैं। वैसे तुमने अच्छा किया कि मुझे इतला दे दी। इमरान पर बाकायदा हमला हुआ था, लेकिन इमरान अपनी फुर्ती की वजह से बच निकला। उस पर हमला करने वाला एरो क्लब का आदमी था, इसलिए तुम एरो क्लब से मालूमात हासिल करो कि आखिर इमरान पर यह हमला क्यों किया गया, क्योंकि इमरान को भी इस हमले के मकसद का इल्म नहीं है। इमरान ने जवाब दिया। अपने सर इमरान से पूछा तो होगा कि वो आखिर सिल्वरलैंड में वेटर क्यों बना था। मेरे ख्याल में ये फायरिंग उसी सिलसिले की एक कड़ी होगी, सफदर ने कहा। इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक इमरान का एक साथी होटल सिल्वरलैंड में वेटर था। ये वेटर पहले होटल शोबरा में था। ये इमरान का खास आदमी है और इमरान उससे होटल में आने जाने वाले मशहूर अफराद के मुतालिक मालूमात हासिल करता रहता है। उस वेटर ने इमरान को इतला दी थी कि वेस्टर्न कार्मन से एक गैर मुल्की जॉन मैकेंजो नाम का होटल सिल्वरलैंड में आ ठहरा है, और जब वो बाहर गया तो उस वेटर ने आदत के मुताबिक उस गैर मुल्की का सामान चेक किया तो उसके बैग में एक फ़ाइल दस्तयाब हुई जिसमें इमरान का फ़ोटो मौजूद था। चूँकि फ़ाइल में मौजूद कागजात किसी कोड में थे, इसलिए वेटर उन्हें ना पढ़ सका। उसने इमरान को इतला दी, जिस पर इमरान वेटर के रूप में वहाँ पहुँचा ताकि उस फाइल को चेक कर सके, मगर उसके वहाँ पहुँचने तक वो आदमी कमरा छोड़कर जा चुका था। इमरान की मालूमात के मुताबिक वो आदमी खुद अपना सामान लेने नहीं आया, बल्कि कोई और शख्स अदायगी करके उसका सामान ले गया था। इमरान ने खाली कमरा चेक किया, लेकिन वहाँ कोई चीज़ ना थी। इमरान वहाँ इसलिए रुक गया कि हो सकता है असल आदमी अपना सामान लेने आए, उसे शायद इल्म ही ना हो कि उसका सामान जा चुका है, क्योंकि ऐसा अक्सर गैर मुल्कियों के साथ हो जाता है, क्योंकि सामान ले जाने वाला मकामी ही था। लेकिन जब कोई ना आया और सीक्रेट सर्विस वाले वहाँ पहुँच गए तो इमरान ने यह सिलसिला ख़त्म करने का प्रोग्राम बनाया। जब वो लिबास तब्दील करके बाहर आ रहा था कि अचानक एक आदमी ने उस पर रिवाल्वर तान लिया और उसे चुपचाप बाहर निकलने के लिए कहा। इमरान शायद उसके साथ चला भी जाता, लेकिन न जाने क्यों वो आदमी मशकूक हो गया। उसने इमरान पर गोली चला दी। इमरान ने जब उसे रिवाल्वर छीनना चाहा तो इस जिद्दोजहद में कई और गोलियां चल गईं और फिर दूसरे वेटरों के पहुंचने पर वो शख्स घबरा गया और इमरान को छोड़कर बाहर निकला। इमरान ने चूंकि उसे इस हद तक पहचान लिया था कि उसका ताल्लुक एरो क्लब से है, इसलिए उसने उसका ताक़ुब करने की कोशिश ना की, और अब इमरान अपने तौर पर काम कर रहा है। सीक्रेट सर्विस इसलिए बराह रास्त मुलविस नहीं हो सकती कि अभी कोई जुर्म या मुजरिम सामने नहीं आया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम उससे अलहदा रहकर मालूमात हासिल करो कि असल चक्कर क्या है। ऐसा ना हो कि इमरान बाला ही बाला कोई काम दिखा जाए। इमरान ने बतौर X2 पूरी तफसील सफदर को बताते हुए कहा। ओह, मैं समझ गया सर। इमरान की आदत है कि वो हतुल बसा बाला ही बाला मसला हल करने की कोशिश करता है। बहरहाल आप फिक्र ना करें, मैं मतलूबा मालूमात जल्द ही हासिल कर लूँगा, सफदर ने जवाब दिया। गुड, इमरान ने जवाब दिया और फिर रिसीवर रख दिया। तो ये चक्कर है।
آپ صفدر کو تو تفصیل بتا سکتے ہیں لیکن مجھے نہیں۔ بلیک زیرو کے لہجے میں واضح ناراضگی موجود تھی۔ ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، صفدر کے فون آنے سے پہلے میں اپنے طور پر کام کرنا چاہتا تھا، لیکن صفدر کے فون آنے پر میں نے محسوس کیا ہے کہ صفدر میرے بطور ویٹر کام کرنے کے سلسلے میں مشکوک تھا، اس لیے اگر میں بطور X2 اسے تفصیلات نہ بتاتا تو اس کے ذہن میں X2 کا بھرم ختم ہو جاتا کہ X2 عمران سے بالا تر نہیں ہے۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، سوری سر، میں سمجھ گیا۔ صفدر واقعی ایسا آدمی ہے، انتہائی ذہین، سنجیدہ اور ٹھوس خیالات کا مالک، بلیک زیرو نے ندامت بھرے لہجے میں کہا۔ آخر یہ جان مکینزو کون ہے؟ میری یادداشت میں تو اس نام کا کوئی اہم مجرم موجود نہیں ہے۔ عمران نے پیشانی پر انگلی مارتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے نام جعلی ہو، مجرم اصل نام سے تو کم ہی آتے ہیں۔ بلیک زیرو نے جواب دیا، اگر یہ نام جعلی ہے تو پھر یہ اہم مجرم نہیں ہو سکتا۔ اہم مجرموں کی نفسیات یہ ہے کہ وہ اصل نام ہی عام طور پر رکھتے ہیں۔ بہرحال پتہ چل جائے گا، عمران نے کہا۔ ویسٹرن کارمن کی فائل تو ہماری لائبریری میں موجود ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ وہ میں چیک کر چکا ہوں، ہمارا آج تک چونکہ ویسٹرن کارمن سے کبھی مقابلہ نہیں رہا، ویسٹرن کارمن اور ہمارے ملک کے درمیان بہترین دوستانہ تعلقات موجود ہیں، اس لیے اس فائل میں کوئی خاص بات نہیں۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، تو پھر ویسٹرن کارمن سیکرٹ سروس کے چیف سے کیوں نہ بات کر لی جائے؟ ہو سکتا ہے وہ کوئی کلیو دے دے۔ بلیک زیرو نے کہا، یہ بھی ٹھیک ہے، ذرا فائل لے آؤ، اس میں نمبر موجود ہے۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا اور بلیک زیرو اٹھ کر چلا گیا۔ چند لمحوں بعد فائل لے کر واپس آ گیا۔ عمران نے فائل کھولی اور اسے پڑھنے لگا، پھر اس نے ٹیلی فون اپنی طرف کھسکایا اور اس نے ویسٹرن کارمن کا ڈائریکٹ کوڈ نمبر گھما کر سیکرٹ سروس کے چیف کے نمبر گھمانے شروع کر دیے۔ فائل میں وہ چیک کر چکا تھا کہ ویسٹرن کارمن سیکرٹ سروس کا چیف ریڈ فاکس کہلاتا ہے۔ چنانچہ جیسے ہی رابطہ قائم ہوا اور دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی اور اس نے اپنے آپ کو ریڈ فاکس کہا تو عمران سمجھ گیا کہ بولنے والا ہی سیکرٹ سروس کا چیف ہے۔ چیف آف سیکرٹ سروس پاک ایشیا، X2 اسپیکنگ، عمران نے باوقار لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اوہ میں ریڈ فاکس ہوں، ویسٹرن کارمن سیکرٹ سروس کا چیف۔ آپ کی کال غیر متوقع ہے، فرمائیے۔ دوسری طرف سے بولنے والے کے لہجے میں حیرت تھی۔ مجھے اطلاع ملی ہے کہ ویسٹرن کارمن کا ایک شخص جس کا نام جان مکینزو بتایا گیا ہے یہاں کسی جرم کے ارادے سے پہنچا ہے۔ ہماری فائلوں میں جان مکینزو کے بارے میں معلومات موجود نہیں ہے، اس لیے آپ سے رابطہ قائم کیا گیا ہے۔ عمران نے باوقار لہجے میں کہا، جان مکینزو، یہ تو بالکل ہی اجنبی سا نام ہے، کیا اسے گرفتار نہیں کیا جا سکا؟ ریڈ فاکس نے کہا۔ لیکن اس کا لہجہ سن کر عمران کی چھٹی ہی جاگ پڑی۔ اس کے لہجے میں ایسی بات واضح طور پر موجود تھی جیسے اسے جان مکینزو کی گرفتاری سے انتہائی دلچسپی ہو۔ ہم اس وقت تک کسی شخص کو گرفتار نہیں کرتے جب تک ہمیں اس بات کا واضح ثبوت نہ مل جائے کہ وہ واقعی جرم کرنے کی نیت سے آیا ہے۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں معلومات ہوں تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر ہم اسے گرفتار کر کے اس سے معلومات حاصل کر لیں گے، عمران نے جواب دیا۔ جان مکینزو نام کا کوئی مجرم ہماری فائلوں میں موجود نہیں ہے اور نہ ہی سیکرٹ سروس کے سامنے اس کا نام کبھی آیا ہے۔ ہو سکتا ہے اس نے ہمارے ملک کا نام غلط طور پر استعمال کیا ہو۔ آپ کو اس پر شک کیسے ہوا جب بقول آپ کے ابھی اس نے کوئی جرم ہی نہیں کیا؟ ریڈ فاکس نے کہا۔ ہماری معلومات کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ اس کے پاس ایک ایسی فائل چیک کی گئی ہے جس میں سیکرٹ سروس سے تعاون کرنے والے ایک شخص کا فوٹو موجود ہے۔ اس پر ہم چونکے، عمران نے کہا۔ واقعی آپ کی کارکردگی قابل رشک ہے کہ آپ صرف فوٹو دیکھ کر مشکوک ہو گئے۔ ہو سکتا ہے وہ اس شخص کا دوست ہو، ریڈ فاکس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ اگر وہ دوست ہوتا تب بھی ہمیں اطلاع مل جاتی۔ بہرحال ٹھیک ہے، اب ہم خود دیکھیں گے کہ وہ کیا ہے، عمران نے جواب دیا۔ ایسی صورتحال میں ہماری ایک درخواست ہے کہ اگر واقعی وہ ویسٹرن کارمن کا مجرم ثابت ہو تو ہمیں ضرور اطلاع کریں، ریڈ فاکس نے جواب دیا۔ اوکے ٹھیک ہے، گڈ بائے، عمران نے کہا اور پھر اس نے پھرتی سے ایک ریڈل دبایا اور فون رکھتے ہی اس نے تیزی سے نمبر گھمانے شروع کر دیے۔ یس، کال چیکنگ سینٹر۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے آواز آئی، X2، عمران نے سخت لہجے میں کہا۔ یس سر، فرمائیے۔ دوسری طرف سے لہجہ یکلخت مؤدبانہ ہو گیا۔ ویسٹرن کارمن سے وسیع ہتا عمل پر کوئی ٹرانسمیٹر کال شاید دارالحکومت میں کی جائے، اسے چیک کرو اور نہ صرف ٹیپ کرو بلکہ اس اسپاٹ کا بھی پتہ کرو جہاں کال کی جائے اور مجھے فوراً رپورٹ کرو، عمران نے سخت لہجے میں کہا۔ بہتر سر، دوسری طرف سے مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا اور عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ کیا مطلب؟ کیا ریڈ فاکس مشکوک ہے؟ بلیک زیرو نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، میں نے اس کے لہجے سے محسوس کیا ہے کہ وہ نہ صرف جان مکینزو سے واقف ہے بلکہ شاید وہ اس کا اپنا آدمی ہے۔ اگر میرا شک درست نکلا تو وہ یقیناً اسے کال کر کے ہوشیار کرے گا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا اور بلیک زیرو خاموش ہو گیا۔ عمران کی خداداد صلاحیتوں پر اسے حیرت ہوئی تھی کہ اس کا ذہن کس طرح ہر بات کو چیک کر لیتا ہے۔
इमरान ने रिसीवर रखकर दोबारा फाइल उठाई और उसके मुताले में मसरूफ हो गया। तकरीबन 10 मिनट बाद टेलीफोन की घंटी बजी तो इमरान चौंक कर रिसीवर उठा लिया। X2, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। 3C से बोल रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से कॉल चेकिंग सेंटर के इंचार्ज की आवाज़ सुनाई दी। रिपोर्ट दो, इमरान ने कहा। सर, वेस्टर्न कॉर्नर से एक कॉल चेक हुई है। ये कॉल किसी अजीब से कोड में है। अलबत्ता उसमें 2 नाम आए हैं, एक रेड फॉक्स और दूसरा वाइल्ड टाइगर। स्पॉट चेक किया गया है। ये स्पॉट मजाफाती कॉलोनी गुलशन टाउन में रिसीव की गई है। गुलशन टाउन चूंकि अभी हाल ही में तामीर हुई है, इसलिए तफसीली नक्शा मौजूद नहीं है, इंचार्ज ने कहा। कॉल टेप कर ली गई है, इमरान ने पूछा। उसकी आंखों में कामयाबी की चमक उभर आई थी। यस सर, टेप मौजूद है, दूसरी तरफ से कहा गया। ठीक है, उसे दानिश मंजिल भिजवा दो, इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। वाइल्ड टाइगर, यकीनन उसी जॉन मैकेंजो का कोड नाम होगा। वाइल्ड टाइगर का नाम मेरे जहन में मौजूद है, लेकिन उसकी तफसीली फाइल नहीं है, इमरान ने ब्लैक जीरो से मुखातिब होकर कहा। आपका शक दुरुस्त निकला। ब्लैक जीरो के लहजे में हल्की सी हैरत थी, मगर इमरान ने उसकी बात का जवाब देने की बजाय एक बार फिर रिसीवर उठाकर उसके नंबर घुमाने शुरू कर दिए। क्रॉस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से कहा गया। रिकॉर्ड सेक्रेटरी से बात कराओ, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। ओके, होल्ड ऑन करें, दूसरी तरफ से कहा गया। चंद लम्हों बाद क्लिक की आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद एक बारीक सी आवाज़ सुनाई दी। रिकॉर्ड सेक्रेटरी के WA स्पीकिंग। अभी तुम सेक्रेटरी ही हो यार, मैंने समझा था कि तुम अब तक तरक्की के चेयरमैन बन चुके होगे, लेकिन तुम अभी तक स्टूल पर ही बैठे हो, इमरान ने इस बार अपने असल लहजे में बात करते हुए कहा। अरे इमरान, तुम? ओह, तुम अभी जिंदा हो? दूसरी तरफ से बोलने वाला चहक पड़ा। तो तुम्हारा क्या ख्याल था कि तुम्हारे रिकॉर्ड से अपनी फाइल वॉश कराने के बाद मैं मर चुका होऊंगा, इमरान ने कहा। जाहिर है, फाइल मौजूद होती है तो हमें ताज़ा तरीन इतलात मिलती रहती हैं, और फिर मुझे जब अहकामात मिले कि तुम्हारी फाइल ख़त्म कर दी जाए, मैं बड़ा हैरान हुआ, क्योंकि आज तक ऐसा नहीं हुआ था। रिकॉर्ड सेक्रेटरी ने हंसते हुए जवाब दिया। तुम्हें पता है कि तुम्हारा चेयरमैन मेरा दोस्त है। तुमने जब मास्टर किलर्स को मेरा रिकॉर्ड दिया तो मुझे हकीकतन तुम्हारी इस तंजीम पर बड़ा गुस्सा आया। मैंने तो फैसला कर लिया था कि तुम्हारा पूरा रिकॉर्ड रूम ही वॉश कर दूं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मुझे भी तो मालूमात मिल जाती हैं। चुनाचे मैंने चेयरमैन से बात की और नतीजा तुम्हारे सामने है, इमरान ने जवाब दिया। अच्छा, तो ये बात है। चेयरमैन तुम्हारी धमकी में आ गया होगा। बहरहाल फ़ोन कैसे किया? रिकॉर्ड सेक्रेटरी ने कहा। वाइल्ड टाइगर के बारे में मालूमात हासिल करनी है, इमरान ने कहा। हस्बे ज़ाब्ता या बेज़ाब्ता? रिकॉर्ड सेक्रेटरी ने हंसते हुए जवाब दिया। बेज़ाब्ता नहीं, बल्कि अलिफ ज़ाब्ता, इमरान ने जवाब दिया और रिकॉर्ड सेक्रेटरी बेख्तियार हंस पड़ा। होल्ड ऑन करो, मैं उसकी फाइल ले आता हूँ, रिकॉर्ड सेक्रेटरी ने कहा और इमरान मुस्कुराकर खामोश हो गया। क्रॉस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका कारोबार यही था कि वो मालूमात फरोख्त करती थी, इसलिए इस तंजीम ने बड़ी मेहनत करके दुनिया भर के मशहूर मुजरिमों और सीक्रेट सर्विसेज के अरकान के बारे में खुफिया मालूमात का रिकॉर्ड रखा हुआ था, जिसे वो कीमतन फरोख्त करते थे। इमरान का रिकॉर्ड भी वही मौजूद था। जब इमरान को पता चला तो उसने चेयरमैन से बात की। अब यह इत्तेफाक था कि चेयरमैन एक साबका मुजरिम था और ऑक्सफोर्ड के ज़माने में एक बार उसे इमरान ने उसके दुश्मनों से बचाया था। चुनांचे चेयरमैन इमरान की बात मान गया और उसकी फाइल वॉश कर दी गई। रिकॉर्ड सेक्रेटरी आर्नल्ड भी ऑक्सफोर्ड के ज़माने से इमरान का वाकिफ था, इसलिए इमरान अक्सर बगैर किसी मुआवजे की अदायगी के उससे मालूमात हासिल करता रहता था। इमरान, क्या तुम लाइन पर हो? 4 लम्हों बाद सेक्रेटरी आर्नल्ड की आवाज़ सुनाई दी। नहीं, कुर्सी पर हूँ, अभी रेलवे इंजन नहीं बना हूँ, इमरान ने जवाब दिया। रेलवे इंजन? क्या मतलब? आर्नल्ड ने हैरत भरे लहजे में कहा। वो यकीनन इमरान की बात ना समझ सका था। यार, मुजरिमों का रिकॉर्ड रखते रखते तुम में हिस्से लताफत ही खत्म हो गई है भाई। लाइन पर तो रेलवे इंजन और गाड़ी होती है, और जब इंसान शादी कर ले तो फिर वो रेलवे इंजन बन जाता है और लाइन पर चढ़ जाता है। पहले उसके साथ गार्ड का डब्बा होता है, यानी बेगम, और फिर हर साल डब्बों की तादाद बढ़ती जाती है और रेलवे इंजन बेचारा ख़त्म होने तक उन्हें खींचता हुआ लाइन पर दौड़ता रहता है। इसलिए मैं अभी फ़िलहाल कुर्सी पर हूँ, लाइन पर नहीं, इमरान ने पूरी तफसील से बात समझाते हुए कहा। ओह यार, तुम बहुत बड़े गहरे मजाक करते हो। अब मुझे क्या पता रेलवे इंजन ना होने से मतलब कंवारा होता है। मैं तो टेलीफोन की लाइन की बात कर रहा था, आर्नल्ड ने हंसते हुए कहा। अच्छा, तुमने फाइल ढूंढ ली? यहाँ फ़ोन लाइन डायरेक्ट होने की वजह से मेरा कबाड़ा हो रहा है, इमरान ने कहा। हाँ, मुख्तसर बता देता हूँ। वाइल्ड टाइगर का ताल्लुक वेस्टर्न कॉर्नर सीक्रेट सर्विस से है। उसका असल नाम जॉन मैकेंजो है। तफसीली हुलिया मालूम नहीं है, ना ही उसका फ़ोटो दस्तयाब हो सका है। सिर्फ इतना मालूम हुआ है कि वो लंबा तड़ंगा नौजवान है, चेहरा भी लंबा है। उसकी खास बात यह है कि उसकी आंखों में हर वक्त गहरी सुर्खी छाई रहती है। इंतहाई खतरनाक और अय्यार सीक्रेट एजेंट है। उसके साथ ज़बरदस्त कारनामे मंसूब हैं। उसने अपना एक सेक्शन बना रखा है
इंतहाई अहम मिशन उसे सौंपा जाता है और बस। सेक्रेटरी आर्नल्ड ने तफसील बताते हुए कहा। ओह थैंक यू, बस इतना ही काफ़ी है, गुड बाय। इमरान ने जवाब दिया और इसके साथ ही उसने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। तो ये जॉन मकैंजो ही वाइल्ड टाइगर है और किसी ऐसे अहम मिशन पर आया है जिसका ताल्लुक बराह रास्त मुझसे है। इमरान ने रिसीवर रखकर बड़बड़ाते हुए कहा। आपका फोटो उसकी फाइल में मौजूद होना तो इसी बात पर दलालत करता है, ब्लैक जीरो ने जवाब देते हुए कहा। फिर इससे पहले कि इमरान उसकी बात का जवाब देता, टेलीफोन की घंटी एक बार फिर बज उठी। इमरान ने चौंक कर टेलीफोन को देखा और फिर रिसीवर उठा लिया। X2, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। सफदर बोल रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से सफदर की आवाज़ सुनाई दी। क्या रिपोर्ट है? इमरान ने पूछा। जनाब, एरो क्लब में एक गैर मुल्की आया। इस वक्त एरो क्लब का मालिक और दारुल हुकूमत का मशहूर गुंडा हार्बर खुद काउंटर पर मौजूद था। उस गैर मुल्की ने हार्बर से बातचीत की। हार्बर ने उसका पासपोर्ट चेक किया। उसके बाद वो दोनों ऊपर बने हुए दफ्तर में चले गए। बाद में हार्बर ने एक कोठी और कार मुहैया करने के अहकाम दिए और फिर उसी कार में बैठकर वो दोनों चले गए। होटल से उस गैर मुल्की का सामान भी हार्बर के हुक्म पर मंगवाया गया है और इमरान पर हमला करने वाला भी हार्बर का ही आदमी था, लेकिन वो एक कार एक्सीडेंट में मर चुका है, सफदर ने कहा। उस कार का नंबर, मॉडल? इमरान ने पूछा। ये मालूम नहीं हो सका। हार्बर का कोई आदमी भी किसी कीमत पर नहीं बिकता। तमाम मालूमात मैंने एक ऐसे आदमी से पता की हैं जो इस वक्त काउंटर पर बैठा शराब पी रहा था। वो बस इतना ही जानता था, सफदर ने जवाब दिया। उसे इमरान पर हमला करने वाले के मुतालिक कैसे इल्म हुआ? इमरान ने इंतहाई सख्त लहजे में पूछा। ओह सॉरी, मेरा मतलब है कि मैंने सिल्वरलैंड के एक वेटर से मालूमात हासिल की थी, सफदर ने घबराए हुए लहजे में कहा। इस गैर मुल्की की रिहाइशगाह का इलाका तो मैंने मालूम कर लिया है। वो गुलशन टाउन में रह रहा है। वहाँ कोठी यकीनन उसे हार्बर ने मुहैया की होगी, लेकिन गुलशन टाउन बहुत बड़ा इलाका है, वहाँ हमें उसे तलाश करना पड़ेगा, इमरान ने कहा। अगर आप हुक्म करें तो मैं हार्बर के किसी अहम आदमी को अगवा करके दानिश मंजिल पहुंचा दूं ताकि उससे मालूमात हासिल की जा सकें, सफदर ने कहा। नहीं, अभी मैं उन्हें होशियार नहीं करना चाहता। ठीक है, तुम वापस चले जाओ, फिलहाल हमारे लिए इतनी मालूमात काफ़ी हैं, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। सफदर की तजवीज़ तो अच्छी थी, ब्लैक जीरो ने कहा। हाँ, लेकिन मेरा इरादा बदल गया है। वाइल्ड टाइगर किसी अहम मिशन पर ही आया होगा। उसे थोड़ा सा हिलने जुलने दो ताकि उसका मिशन सामने आ जाए। अगर हमने उसे फौरी तौर पर पकड़ लिया तो रेड फॉक्स इस मिशन के लिए किसी और को भेज देगा, और इस बार तो इत्तेफाक से वाइल्ड टाइगर सामने आया है। फिर हो सकता है ऐसा ना हो और वो हमारी लाइल्मी में ही वार करने में कामयाब हो जाए, इमरान ने जवाब दिया। तो फिर आपका इस सिलसिले में क्या प्रोग्राम होगा? ब्लैक जीरो ने कहा। तुमने तेल देखा हुआ है? अचानक इमरान ने पूछा। तेल? कौन सा तेल? यहाँ तेल का क्या मकसद? ब्लैक जीरो ने हैरत से आंखें फाड़ते हुए कहा। कोई सा भी तेल, सरसों का तेल, तिलों का तेल, मिट्टी का तेल, तारपीन का तेल। इमरान ने बाकायदा तेलों की किस्में गिनवानी शुरू कर दी। हाँ हाँ, सब तेल देखे हुए हैं, ब्लैक जीरो ने मुस्कुराते हुए कहा। धार भी देखी हुई है, और अब तुम पूछोगे किसकी धार, तो वो मैं पहले ही बता दूं। तलवार की धार, खंजर की धार, चाकू की धार, उस्तरे की धार। इमरान की जुबान चल पड़ी। बस बस, देखी हुई है, मगर ब्लैक जीरो ने एक बार फिर हंसते हुए जवाब दिया। लेकिन असल धार तुमने नहीं देखी। ऐसा करो, तेल मंगा लो और फिर तेल भी देखो और तेल की धार भी, इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा और ब्लैक जीरो का बेख्तियार कहकहा निकल गया। तो आप मुहावरा बोलने की कोशिश कर रहे थे? मैं समझ गया, ब्लैक जीरो ने कहा। क्या समझ गए? इमरान ने पहले से भी संजीदा लहजे में कहा। यानी अभी हालात देखो और इंतजार करो, यही मतलब होता है ना इस मुहावरे का, ब्लैक जीरो ने भी संजीदा होते हुए कहा। मैं तेल की बात कर रहा हूँ और तुम हालात की तरफ चल निकले। ब्लैक जीरो, जिस बेदर्दी से हमारे मुल्क में तेल जाया हो रहा है, उसके लिए बेहतर है कि तुम अपनी जिंदगी में तेल भी देख लो और उसकी धार भी, वरना बाद में तेल का नाम सुनते ही रह जाओगे, इमरान ने उसे बाकायदा नसीहत करते हुए कहा। लेकिन इससे पहले कि ब्लैक जीरो कोई जवाब देता, मेज पर पड़े हुए टेलीफोन की घंटी बज उठी। कमाल है, आज तो सारी दुनिया मुझे ही टेलीफोन करने पर तुल गई है, इमरान ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा और रिसीवर उठा लिया। X2, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। X2 स्पीकिंग ऑल्सो। दूसरी तरफ से भी X2 के लहजे में ही आवाज सुनाई दी और इमरान बुरी तरह चौंक पड़ा। कौन बोल रहा है? इमरान का लहजा बेपनाह सख्त हो गया। X2, क्या तुम बहरे हो? दूसरी तरफ से भी इंतहाई सख्त लहजे में कहा गया और इमरान की आंखें हैरत से फैलती चली गई, क्योंकि लहजा बिल्कुल X2 वाला ही था। उधर लाउडर पर चूंकि फोन की आवाज बाकायदा नशर हो रही थी, इसलिए ब्लैक जीरो की आंखें भी हैरत से फटी पड़ रही थी। फरमाइए, इमरान ने चंद लम्हों की खामोशी के बाद कहा। इमरान कहाँ है? उसे फोन पर बुलाओ, दूसरी तरफ से बोलने वाले X2 ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। कौन इमरान? इमरान के लहजे में अब हैरत थी। उसका जहन बुरी तरह कलाबाजियां खा रहा था कि आखिर ये चक्कर क्या है।
وہی احمق مسخرہ اور کون عمران، جس کا باورچی عزت مآب سلیمان پاشا ہے۔ اس بار لہجہ اور بھی سخت ہو گیا اور عمران کے چہرے پر چھائی ہوئی سنجیدہ کیفیت مسکراہٹ میں تبدیل ہو گئی۔ ارے کس باورچی کی بات کر رہے ہو؟ اس پھٹیچر سلیمان کی، جسے مونگ کی دال بھی پکانے نہیں آتی اور بن جاتا ہے شاہی باورچی؟ عمران نے اس بار اپنے اصل لہجے میں کہا۔ یہ سلیمان پاشا کی بے عزتی ہے جناب، میں آل پاک ایشیا باورچی ایسوسی ایشن میں اس پر بھرپور احتجاج کروں گا۔ اس بار دوسری طرف سے سلیمان کی آواز سنائی دی۔ تمہیں ایک بار X2 کیا بنا دیا؟ اب تم نے ہمیں ہی چکر دینا شروع کر دیا۔ عمران نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ میں تو ریہرسل کر رہا تھا، شاید حکومت کسی وقت میری اعلیٰ صلاحیتوں کا اعتراف کرتے ہوئے مجھے X2 بنا دے۔ سلیمان نے جواب دیا۔ منہ دھو رکھو، اگر حکومتیں اس طرح صلاحیتوں کا اعتراف کرتی تو ملک میں 10 لاکھ X2 موجود ہوتے، یہاں تو تم جیسے اعلیٰ صلاحیتوں کے مالک باورچی ہی بن سکتے ہیں، عمران نے کہا، اور بلیک زیرو اس کی بات سن کر بے اختیار ہنس پڑا۔ اچھا صاحب، کبھی تو موقع آئے گا، ہم صابر شاکر آدمی ہیں۔ بہرحال میں نے یہ اطلاع دینے کے لیے فون کیا ہے کہ کچھ اجنبی سے لوگ فلیٹ کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ماچس ختم ہو گئی تھی، میں ماچس لینے باہر گیا تو میں نے چیک کر لیا، سلیمان نے کہا۔ اچھا، تو پھر تو واقعی تمہاری صلاحیتوں کی قدر کرنی پڑے گی۔ مقامی ہیں یا غیر ملکی؟ کتنے آدمی ہیں؟ عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ 4 تو میں نے دیکھے ہیں، ہو سکتا ہے اور بھی ہو، مقامی گنڈے لگتے ہیں۔ ایک نیلے رنگ کی کار بھی موجود ہے، سلیمان نے جواب دیا۔ کیا نمبر ہے اس کار کا؟ عمران نے پوچھا۔ ZNB 1313، سلیمان نے باقاعدہ جاسوسوں کے سے انداز میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ گڈ، بس سمجھ لو کہ تم X3 بننے کے قابل ہو گئے ہو۔ اب صرف میرے مرنے کا انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمارے ملک میں روایت ہے کہ جو ایک بار کرسی پر بیٹھ جائے وہ پھر جیتے جی تو نہیں ہٹتا، عمران نے کہا، اور دوسری طرف سے جواب سنے بغیر اس نے ریسیور رکھ دیا۔ بڑا چکر دیا ہے سلیمان نے، میں بھی گھبرا گیا تھا، بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سچ پوچھو تو اس نے میری ریڈی میڈ کھوپڑی بھی فیل کر دی تھی، اگر وہ اپنا نام نہ لیتا تو شاید میں بھی اسے نہ پہچان پاتا، عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ آپ کی فلیٹ کی نگرانی کرنے والے کون ہو سکتے ہیں؟ بلیک زیرو نے کہا۔ کار کا نمبر چیک کراؤ، ابھی معلوم ہو جائے گا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور بلیک زیرو نے سر ہلاتے ہوئے ٹیلی فون اپنی طرف گھسیٹ لیا اور پھر اس نے سینٹرل ایکسائز کے نمبر گھمانے شروع کر دیے۔ اسی لمحے کمرے میں ہلکی سی سیٹی کی آواز سنائی دی اور عمران چونک اٹھا اور پھر تیز تیز قدم اٹھاتا آپریشن روم سے باہر نکلتا چلا گیا، کیونکہ گھنٹی کی آواز کا مطلب تھا کہ ریسیور روم میں کوئی مٹیریل ڈالا گیا ہے۔ عمران نے دانش منزل میں ایسا سسٹم قائم کیا ہوا تھا، اگر کوئی چیز باہر سے منگوانی ہوتی تو لے آنے والے کو اندر آنے کی ضرورت نہ تھی۔ گیٹ کے قریب ہی ایک چھوٹا سا کمرہ موجود تھا، جس کے باہر کی طرف ایک اینٹ کو دبانے سے بڑا سا رخنا بن جاتا تھا اور وہ چیز اس رخنے میں ڈال دی جاتی تھی۔ چیز کے اندر آتے ہی آپریشن روم میں گھنٹی بج پڑتی اور ریسیور روم میں موجود آلات اسے چیک کر لیتے کہ وہ چیز بے ضرر ہے یا ضرر رساں۔ تھوڑی دیر بعد عمران ہاتھ میں ایک پیکٹ لیے اندر داخل ہوا۔ 3C سے ٹیپ آئی ہوگی، بلیک زیرو نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ریسیور رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں وہی ہے، عمران نے کرسی پر بیٹھ کر سیل شدہ پیکٹ کھولتے ہوئے جواب دیا۔ وہ کار ایرو کلب کی ملکیت ہے، میں نے چیک کرا لیا ہے، بلیک زیرو نے جواب دیا۔ اوہ، تو یہ بات ہے، وائلڈ ٹائیگر نے ایرو کلب کی خدمات حاصل کی ہیں، اب یا تو وہ مجھے قتل کرانا چاہتے ہیں یا پھر اغوا، 2 ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، عمران نے پیکٹ کھولتے کھولتے رک کر کہا۔ میرے خیال میں اغوا والی صورت زیادہ کرین قیاس ہے، کیونکہ ہوٹل چھوڑ کر کوٹھی میں منتقل ہونے سے تو یہی نظر آتا ہے وہ آپ کو اغوا کرا کر آپ سے کوئی معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوگا، بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہارا خیال درست ہے، چلو دیکھ لیں گے، تم اس ٹیپ کو ٹائپ کر لاؤ تاکہ اس کا کوڈ تو حل کریں، عمران نے کہا، اور بلیک زیرو سر ہلاتا ہوا ٹیپ لے کر مشین روم کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ 10 منٹ بعد جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا جس ٹیپ پر موجود گفتگو ٹائپ شدہ تھی۔ عمران نے کاغذ سامنے رکھا اور اسے پڑھنا شروع کر دیا۔ کوڈ کچھ نامانوس سا تھا، عمران سوچتا رہا، مختلف کوڈز کا حل استعمال کرتا رہا، پھر اچانک اسے کوڈ کا حل مل گیا۔ ارے یہ تو الفا بیٹا کوڈ ہے، میں خواہ گہرے قسم کے کوڈ کے حل سوچتا رہا، عمران نے کہا، اور پھر ایک طرف پڑا ہوا کاغذ اٹھا کر اس نے کوڈ حل کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد تمام گفتگو حل شدہ اس کے سامنے موجود تھی۔ تمام بات چیت میں اصل بات وہی تھی کہ ریڈ فاکس نے وائلڈ ٹائیگر کو مطلع کیا تھا کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے چیف کو تمہاری وہاں آمد کی اطلاع مل گئی ہے، تمہاری فائل چیک کر لی گئی ہے، تم ہوشیار ہو جاؤ، جس پر وائلڈ ٹائیگر نے حیرت کا اظہار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ اب وہ پوری طرح محتاط ہو جائے گا۔ عمران نے کاغذ ایک طرف ڈالا اور پھر ٹیلی فون اٹھا کر اس نے ریسیور گھمانے شروع کر دیے۔ جولیا اسپیکنگ، رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے جولیا کی آواز سنائی دی۔ X2، عمران نے کہا۔ یس سر،
जूलिया ने मुअद्दबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा, सफदर और कैप्टन शकील को लेकर इमरान के फ्लैट पर पहुंच जाओ। वहाँ कुछ लोग इमरान को अगवा करने के लिए उसके फ्लैट की निगरानी कर रहे हैं। तुमने कोई मुदाखलत नहीं करनी, बल्कि सिर्फ निगरानी करनी है। अगर ज़रूरत पड़ी तो इमरान तुम्हें कॉशन दे देगा। इमरान ने कहा, बेहतर सर, वैसे कोई केस शुरू हो गया है? जूलिया ने मुअद्दबाना लहजे में पूछा। हाँ, आसार तो ऐसे ही नजर आते हैं। अभी सूरत हाल वाज़ेह नहीं है। सूरत हाल की वजाहत के लिए ही मैंने इमरान को अगवा होने का हुक्म दिया है। इमरान ने बतौर X2 जवाब देते हुए कहा, ठीक है सर। जूलिया ने जवाब दिया और इमरान ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया और फिर वो उठ खड़ा हुआ। अब बाकी तुम संभालो, मैं ज़रा उस वाइल्ड टाइगर का हदूद दरबा मालूम कर लूँ। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर तेज तेज कदम उठाता ऑपरेशन रूम से बाहर निकलता चला गया।